अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद बिलाल और आप देख रहे हैं नॉलेज डिस्कवरी। 10 जुलाई 2020 वो तारीख साज दिन है जिस दिन तुर्की की अदालत ने फैसला सुनाया कि हाजिया सोफिया को मस्जिद में तब्दील किया जाएगा। इस फैसले के बाद तुर्की और पूरे आलम इस्लाम में खुशी की लहर दौड़ गई। इस खबर के फैलते ही यूरोपीय मीडिया और लिबरल अनासर ने प्रोपेगेंडा करना शुरू कर दिया। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जानते हैं कि हाजिया सोफिया, जिसे हागिया सोफिया भी कहते हैं, इसकी तारीख क्या है और इसकी अहमियत क्या है। सलेबियों के दौरे हुकूमत में ये वो अजीम शान इमारत थी जो कस्तंतुनिया की आवाम के हौसलों का मरकज़ हुआ करती थी। उस वक्त ये दुनिया की सबसे बड़ी इमारत थी जिसके ऊपर एक सलेब लगी थी। ईसाई कहा करते थे कि जब तक ये सलेब बाकी रहेगी कस्तंतुनिया फतह ना हो पाएगा। जिसके पास ये सलेब होगी वो दुनिया पर हुक्मरानी करेगा। तकरीबन 5वीं सदी ईस्वी से मसीही दुनिया दो बड़ी सल्तनतों में तकसीम हो गई। एक सल्तनत मशरिक में थी जिसका पाया तख्त कस्तंतुनिया था। इसमें बल्कान, यूनान, एशिया कोचक, शाम, मिस्र और अबशा वगैरह के इलाके शामिल थे और वहाँ का सबसे बड़ा मजहबी पेशवा पैत्रियार्च कहलाता था। और दूसरी बड़ी सल्तनत मगरब में थी जिसका मरकज़ रोम यानी इटली में था। यूरोप का बेशतर इलाका इसी के कब्ज़े में था और यहाँ का मजहबी पेशवा पोप कहलाता था। इन दोनों सल्तनतों में हमेशा सियासी इख्तलाफात के अलावा मजहबी और फ़िरका वाराना इख्तलाफात जारी रहे। मगरबी सल्तनत जिसका मरकज़ रोम था वो रोमन कैथोलिक कलीसा फ़िरके की थी और मशरकी सल्तनत आर्थोडॉक्स कलीसा फ़िरके की थी। आया सोफिया का चर्च आर्थोडॉक्स फ़िरके का मरकज़ था। आया सोफिया की मस्जिद सलेबी और इस्लाम दुश्मन बाज़ंतीनी दुनिया के लिए सख्त तरीन कड़वी अलामत है। जिस मकाम पर सुल्तान ने आया सोफिया मस्जिद बनाई वो मकाम ईसाइयों के यहाँ एक फ़ौजी कुव्वत की निशानी थी। दूसरी तरफ उनका यह भी अकीदा था कि जब तक ये गिरजा मौजूद है ईसाई सल्तनत को ज़वाल नहीं आ सकता। ये मकाम सलेबी दुनिया की तखरीब कारियों का मरकज़ थी। इस लिहाज से इसे एक जंगी हैसियत भी हासिल थी। बाद में जब सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह ने जवानी में कस्तंतुनिया फ़तेह किया तो ये इमारत सलेबियों से एक माहदे के ज़रिए ले ली गई। सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह पर कत्ल व गारत का भी इल्ज़ाम नहीं लगाया जा सकता क्योंकि बहुत से ऐसे गैर मुस्लिम मौरख़ीन हैं जिन्होंने उनके किरदार की तारीफ़ की है। इस तरह फ़तेह कस्तंतुनिया के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोई ईसाई दुनिया में कुव्वत और उरूज की निशानी समझे जाने वाली आया सोफिया में अजानों की गूंज से मुकम्मल हुई। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान की पहले भी ख्वाहिश थी कि हागिया सोफिया को मस्जिद में तब्दील कर दिया जाए। वोट लेने से पहले उन्होंने वादा किया था कि हागिया सोफिया को मुसलमानों की ख्वाहिश पर दोबारा मस्जिद में तब्दील करेंगे। इसके बाद रूस के कलीसाओं से लेकर यूनान के ऑर्थोडॉक्स चर्चों तक ने धमकियां दी, लेकिन एर्दोगान पीछे नहीं हटे और अपनी रियासत के कानून के जरिए हाजिया सोफिया को मस्जिद में तब्दील कर दिया। पहले अदालत में केस चला। कुछ दिन पहले इसके फैसले का दिन था, लेकिन यूरोप के शदीद प्रेशर के बायस फैसला महफूज कर लिया गया। तुर्की में बेचैनी बढ़ती जा रही थी तो दूसरी तरफ सेकुलर तबका भी उछल रहा था। ऐसे में तुर्की की अदालत ने 10 जुलाई बरोज़ जुमा को शदीद प्रेशर के बावजूद हागिया सोफिया को बतौर मस्जिद बहाल करने का फैसला दे दिया। तुर्क मीडिया का कहना है कि ये सेकुलरिज्म से वापस इस्लाम तक का एक बहुत बड़ा कदम है। इस खबर के बाद तुर्की में जश्न का समा है और शुक्राने के नवाफिल भी अदा किए जा रहे हैं। ऐसे में यूनान का बयान आया है कि वो हाजिया सोफिया के दिफा करने की मुकम्मल सलाहियत रखता है। इसका मतलब यह है कि आने वाले वक्त में तुर्की और यूनान के दरमियान तल्लुकात मज़ीद ख़राब होंगे। इसीलिए ऑर्थोडॉक्स के पेशवा ने इस बात पर तुर्की को बार बार मुतनबे किया था कि वो आया सोफिया को इसकी मौजूदा हालत में रहने दें। रजब तैयब एर्दोगान ने मुंह तोड़ जवाब देते हुए कहा है कि ये तुर्की का अंदरूनी मामला है और तुर्की में हुकूमत तुर्कों की है और ये इनकी खुद मुख्तारी का मसला है। वो अमेरिका और यूनान जो दुनिया भर में लाखों मुसलमानों के कत्ल के मुजरिम हैं, वो लोग आया सोफिया को मस्जिद बनाने पर इतराज़ कर रहे हैं। इतराज़ करने वालों को स्पेन की मस्जिद कुर्तबा क्यों याद नहीं आती, जिसको उमवी खलीफा अब्दुर्रहमान ने 784 ईस्वी में बनाया था और ये फ़न तामीर का एक शाहकार समझी जाती थी। लेकिन बाद में ईसाइयों ने 1492 ईस्वी में इसे चर्च में तब्दील कर दिया। इसी तरह अल्जीरिया की जामे मस्जिद का तज़किरा भी नहीं करते जो 16वीं सदी ईस्वी में उस्मानियों ने बनाई थी।
جس کو فرانس نے قبضہ کرنے کے بعد 1831 عیسوی میں چرچ میں تبدیل کیا اور 1832 عیسوی میں اس کے مینار پر فرانس کا جھنڈا لگا کر فتح کا نشان قرار دیا۔ مغربی دنیا اور مسلمانوں میں موجود دشمن لوگ جو مسجد اقصیٰ سے لے کر بابری مسجد تک اور فلسطین سے لے کر برما اور کشمیر تک مساجد اور مسلمانوں کی پامالی پر سانپ سونگھ جاتا ہے، لیکن ایک حقیقی مسجد کی بازیابی پر ان کے پیٹ میں مروڑ اٹھتے ہیں۔ اعتراض کرنے والوں کو شاید علم نہیں ہے کہ رجب طیب اردگان نے چرچ کو مسجد میں تبدیل نہیں کیا، بلکہ ایک مسجد کو میوزیم بنایا گیا تھا، اس کو دوبارہ مسجد میں تبدیل کیا۔ دوستو، امید کرتا ہوں میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرا چینل سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ میں ملوں گا آپ سے نئی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ نو ڈاؤٹ یار ویڈیو واقعہ بہت اچھی تھی، اور ویڈیو کا اوریجنل لنک میں نے ڈسکرپشن کے اندر دے دیا، پلیز اس کو بھی چیک آؤٹ کیجیے گا۔ طیب اردگان صاحب واقعی بہت دلیر آدمی، اور یہ ڈیسیجن جو ہے ان کا وہ بہت بڑا ڈیسیجن ہے ان کا، اور بہت دلیر ڈیسیجن ہے یہ۔ جیسے ان کے ساتھ نیبر کنٹری ہے یونان، اور اس کی طرف سے پریشر آیا کہ آپ آیا صوفیہ کو جو ہے وہ اس کو کنورٹ نہ کریں، یہ عیسائیوں کی نشانی ہے، اس کو کنورٹ نہ کریں، جیسے کہ انٹرنیشنل طاقتیں مسلمانوں کے اوپر پریشر ڈالتی ہیں۔ لیکن الحمدللہ ترکی کے اندر ایک مذہبی حکومت ہے، اسلامی حکومت ہے، اور طیب اردگان صاحب جو ہے وہ پرسنلی خود اسلام سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، اور ریسنٹلی جو انہوں نے دیر الارتگل سیریز جو ہے وہ شائع کی، اور پوری مسلم کنٹریز کے اندر اس کو بہت زیادہ سراہا گیا، تو وہ اس چیز کی نشانی ہے کہ وہ اسلام سے کتنا محبت کرتے ہیں۔ تو گائز، جیسا کہ ویڈیو کے اندر بتایا گیا کہ یہ چرچ کو مسجد کے اندر کنورٹ نہیں کیا گیا، بلکہ مسلمان 500-600 سال سے اس مسجد کے اندر نماز پڑھ رہے تھے، عبادت کر رہے تھے۔ یہ مسلمانوں کے قبضے کے اندر ایک چیز تھی، مسلمانوں کا حق تھا، مسلمانوں کا رائٹ تھا، اور مسلمان 500-600 سال سے وہاں پر رول کر رہے ہیں۔ اور درمیان میں 1935 کے اندر ایک سازش کے تحت ایک سیکولر حکومت جو ہے خلافت عثمانیہ کو توڑنے کے لیے، خلافت عثمانیہ کو توڑنے کے بعد وہاں پہ بنائی گئی کمال اتا ترک، جو مسلمانوں کا بہت بڑا دشمن تھا اور ایک سیکولر مائنڈ سیٹ کا آدمی تھا، اور اس نے جو ہے وہ وہاں کے مسلمانوں کو ٹھیس پہنچانے کے لیے اور بیرونی طاقتوں کے ایجنڈے کے اوپر یہ ہایا صوفیہ ماسک کو میوزیم کے اندر کنورٹ کر دیا۔ تو دیکھا جائے تو وہ ایک ترکی کا حکمران تھا، بے شک لبرل تھا یا جیسا بھی تھا، اس نے ترکی کے لوگوں کی جو رائے تھی اس کو غلط استعمال کرتے ہوئے اسمبلی کے ذریعے اس کے بقول جیسے بھی اس نے ترکی کی جو ایک ماسک تھی ہایا صوفیہ ماسک، اس کو اس میں کنورٹ کر دیا، میوزیم کے اندر کنورٹ کر دیا۔ تو اب الحمدللہ جب وہاں پہ ترکی کے اندر ایک اسلامی حکومت موجود ہے، اور اس نے بھی وہی طریقہ کار استعمال کیا، اور وہی طریقہ کار استعمال کرتے ہوئے اسمبلی سے قانون پاس کروایا، عدالت کے اندر کیس لڑا گیا، اور وہاں پہ ڈپارٹمنٹس موجود ہیں، ادارے موجود ہیں، اور ان سب کے کنسرنس کے بعد، سب کی کوارڈینیشن کے بعد اب میوزیم کو دوبارہ سے مسجد کے اندر کنورٹ کیا گیا۔ تو یہ ترکی کا ایک اپنا انٹرنل میٹر ہے، تو اس کے اوپر جو ہے وہ انٹرنیشنل کمیونٹیز کے اوپر واویلا نہیں کرنا چاہیے کہ ترکی نے ظلم نہیں کیا۔ ظلم تو جو ہے یہ اہل مغرب کرتے ہیں، جس طرح سے مسلمانوں کے اوپر ظلم کرتے ہیں اور جس طرح سے قتل و غارت کی جاتی ہے۔ آپ کوئی بھی ملک اٹھا کے دیکھ لیں مسلمانوں کے اندر جہاں پہ یہ قتل و غارت ہو رہی ہے، یہ ظلم و ستم ہو رہا ہے، تو ان کے جو جڑیں ہیں وہ پیچھے جا کے انہی بیرونی طاقتوں سے جا کے ملیں گے، اہل مغرب سے جا کے ملیں گے۔ تو کس طرح کی یہ سازشیں کرتے ہیں مسلمانوں کے ملکوں کے اندر۔ تو جب مسلمانوں کی اپنا رائٹ لینے کی باری آتی ہے، جب وہ اپنا حق مانگنے کی بات کرتے ہیں، تو وہاں پہ وہ کوئی بات نہیں کرتے۔ تو یہ ترکی کا ایک بہت اچھا اقدام ہے، اور طیب اردگان صاحب نے بہت اچھا قدم لیا ہے، ہمیں اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ پوری مسلم کمیونٹیز جو ہے اس بات کے اوپر بہت زیادہ خوش ہے، جو سٹیپ انہوں نے اٹھایا، اللہ تعالیٰ ان کی مدد کریں اور ان کو مزید اس طرح کے فیصلے کرنے کی استقامت عطا فرمائے۔ تو گائز، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، انشاءاللہ سی یو گائز ان دا نیکسٹ ویڈیو، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دوستو، ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر انفارمیٹیو ویڈیو سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔